अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि ठीक होंगे और खुश होंगे। आज हम बात करेंगे कि कभी कोई इंसान आपसे बात करता है और कभी नहीं करता, तो आप ऐसा क्या करें कि वो ठीक हो जाए। कभी वो इंसान आपसे बात करता है, कभी नहीं करता। कभी वो आपके बिल्कुल करीब आ जाता है, कभी दूर हो जाता है। कभी वो आपको बिल्कुल इग्नोर कर देता है, कभी अवेलेबल होता है। कभी आपकी कॉल अटेंड कर देता है, मैसेज का जवाब देता है और कभी नहीं करता। अजीब सी उस इंसान की नेचर है जिसे समझना आपके लिए बहुत मुश्किल है। आपको समझ नहीं आ रही कि इस बंदे को कैसे डील किया जाए। आप स्ट्रेस में आ जाते हैं, आप परेशान हो जाते हैं। तो कुछ गलतियां हैं जो आप करते हैं जिसकी वजह से वो इंसान जो है इस तरह का आपके साथ बिहेवियर अपनाता है। ये आपने ही उसे इस तरह का करने पर मजबूर कर दिया होता है। आप जब किसी इंसान के हद से ज़्यादा केयर करते हैं ना, उसके माँ बाप बनने लग जाते हैं, जाकर उसके हद से ज़्यादा केयर करने लग जाते हैं, हर वक्त उसे अवेलेबल होते हैं, तो वो इंसान इस तरह से लापरवाह हो जाता है। इसलिए कि आपने उसे इस तरह का बना दिया होता है। जैसे एक बच्चा है, उसे पता होता है कि मैं ज़िद करूँगा, मैं रोऊंगा, मामा पापा के आगे ज़िद करूँगा तो वो मेरी इस बात को मान लेंगे। इसी तरह उस इंसान को भी अंदाज़ा है कि आपको वो 6 महीने बाद भी याद करेगा ना, आप फिर भी उसके लिए अवेलेबल होंगे। आपने उसे किसी बात पे नो नहीं कहना। आप उसकी हर बात और हर ज़िद को उसी तरह पूरा करेंगे जैसे एक पेरेंट्स जो है वो अपने बच्चे की हर बात को, हर ज़िद को पूरा करते हैं। जबकि वो इंसान ऐसा नहीं कर रहा होगा, वह आपकी उस तरह से केयर नहीं कर रहा होगा, आपके उस तरह से नाज नखरे नहीं उठा रहा होगा, उस तरह से आपको अवेलेबल भी नहीं होगा। जब आप हर टाइम उसके आगे पीछे फिरेंगे, यस यस करते उसकी हर बात को पूरी करते चले जाएंगे, तो उसे अपनी हर जिद बनवाने की आदत पड़ जाएगी। फिर उसकी मर्जी, वो अपने साथ जैसा मर्जी भी सलूक करे, फिर वो इसी तरह करेगा ना कि वो लापरवाह हो जाएगा। उसे पता है कि मेरा कुछ ना करने के बावजूद भी, मैं तो कोई एफर्ट्स लगा ही नहीं रहा, इसके बावजूद भी ये इंसान खुद सब कुछ मेरे लिए कर रहा है। बगैर मांगे उसे सब कुछ मिल रहा होता है ना। हद से ज़्यादा केयर, हद से ज़्यादा आपका टाइम, हद से ज़्यादा आपकी अटेंशन। जब उससे सब कुछ बगैर मांगे मिल रहा है, तो उसे क्या ज़रूरत पड़ी कि वो एफर्ट लगाए। तो वो आपकी तरफ से लापरवाह हो जाएगा। तो वो अपनी बाकी चीज़ों पे फोकस करेगा ना, अपनी लाइफ के गोल्स को देखेगा, अपने टाइम को देखेगा, उसकी लाइफ में जो चीज़ें अहमियत रखती है उन्हें देखेगा ना। उसे पता है कि इसके लिए तो मुझे कोई एफर्ट लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, ये तो खुद मेरे पीछे पीछे है, मेरे नाज नखरे इसलिए तो उठा रहा है कि ये इंसान मेरे बगैर रह नहीं सकता। आपने अपने बिहेवियर की वजह से उसे ये सब कुछ करने पर मजबूर किया होता है। दिल करता है तो अटेंड कर लेता है, आपकी कॉल नहीं दिल करता तो नहीं करता। आप मैसेज करते हैं, जवाब देता है, कभी नहीं देता। कभी दिल करता है कि 3-3 दिन बात नहीं करता, और कभी दिल करता है 6-6 महीने बात नहीं करता, लेकिन फिर भी आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मतलब है आपकी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट तो है ही नहीं। आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को एक साइड पर हमेशा कर देते हैं। जब तक आप, सबसे पहले आपकी ज़ात है, मैं अपनी हर वीडियो में कहती हूँ, आपकी ज़ात है, आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट है। कभी खुद के बारे में तो सोचें कि आपकी कितनी वैल्यू है, आपकी कितनी वर्थ है। जब आप अपनी वैल्यू नहीं ना कर सकते खुद की, अपने टाइम की, अपने इमोशंस की, अपने आप की, अपनी ज़ात की, उस टाइम तक कोई इंसान भी आपकी वैल्यू को नहीं समझेगा। आप जब बिच बिच कर उस इंसान के कदमों में जाएंगे ना, उस पर फूल निछावर करेंगे, उसे महंगे महंगे तोहफे देखेंगे। मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा है कि महंगे महंगे गिफ्ट दे रहे हैं, किसी को गाड़ी गिफ्ट कर रहे हैं, किसी को घर दे रहे हैं, बंगला उसके नाम कर रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कुछ नहीं उसके लिए करते हैं। उसके चक्करों में अपने घर वालों से झूठ बोलते हैं, उन्हें धोखे देते हैं। वो टाइम जो सारा अपनी फैमिली को देना चाहिए, अपने घर वालों को देना चाहिए, वो सारा टाइम भी उस इंसान को देते हैं। हर टाइम उसके आगे पीछे फिरते रहते हैं, उससे अवेलेबल रहते हैं, उसके नाज नखरे उठाने में लगे रहते हैं, और बिच बिच कर जाएं किसी के आगे, और उस पर फूलों की बारिश करें, और उसे महंगे महंगे तोहफे दें। कुछ हासिल होने वाला नहीं है, जबकि बदले में वो क्या कर रहा है आपके लिए। भी अगर आपकी तरफ सब कुछ करने से कुछ हासिल भी तो हो रहा हो ना। आप सिर्फ दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, बदले में कुछ नहीं मिल रहा। ना वो अटेंशन, ना वो केयर, ना वो मोहब्बत, ना वो टाइम, कुछ भी नहीं मिल रहा। यानी इंसान अपनी जहाँ एफर्ट लगा रहा है, उसे पता हो कि इस एफर्ट्स से मुझे कुछ हासिल तो हो ना, एटलीस्ट इस इंसान की मुझे मोहब्बत, थोड़ी तवज्जो मिल जाए। लेकिन जब आपको कुछ हासिल ही नहीं हो रहा, आप सिर्फ दिए चले जा रहे हैं, दिए चले जा रहे हैं, बदले में कुछ नहीं मिल रहा, तो क्यों कर रहे हैं ऐसा? क्यों किसी के कदमों में बिछ बिछ कर जा रहे हैं? और वो इसका फ़ायदा उठा रहा है, वो आपको फॉर ग्रांटेड ले रहा है। फिर
اسے پتہ ہے کہ ٹھیک ہے میرے پیچھے لگا ہے، میرے بغیر تو رہ ہی نہیں سکتا. تو پہلے تو آپ نے اس طرح کی حرکتیں کرنا بند کرنی ہے. کسی کے پیچھے اپنی ویلیو کو کم نہیں کرنا. کیوں آپ اس انسان کے پیچھے خود کو ذلیل کر رہے ہیں؟ خود آپ سٹریس میں آ رہے ہیں، آپ کو اس کا بیہیویئر سمجھ نہیں آ رہی. کبھی بات کرتا ہے، کبھی نہیں کرتا، کبھی تھوڑا ٹائم دے دیتا ہے، کبھی بالکل اگنور کرتا ہے. جب یہ سب چیزیں سمجھ نہیں آ رہی تو چھوڑ دیں اسے اس کے حال پہ. اپنے آپ پہ فوکس کریں، اپنی ذات کے بارے میں سوچیں، اپنے لائف کی گولز کے بارے میں سوچیں. ہاں تھوڑا مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. اس انسان کی طرف سے اپنا دھیان ہٹا کے تو دیکھیں. جب آپ اس کی طرف سے دھیان ہٹائیں گے تو وہ خود آپ کی پرواہ کرے گا. ابھی وہ آپ کی طرف سے اسی لیے لاپرواہ ہے کیونکہ آپ نے سارا دھیان ادھر لگایا ہوا ہے، تو آپ کو اپنی مرضی کے مطابق چلاتا ہے. آپ اپنے ایموشنز کے ہاتھوں مجبور ہیں. آپ اپنے ایموشنز کو کنٹرول کر ہی نہیں پاتے. آپ مجبور ہیں اس انسان کے نخرے اٹھانے پر کیونکہ آپ کا خود پہ کنٹرول نہیں ہے. آپ نے کہا ہے کہ بس اپنی زندگی کو اس انسان کے پیچھے ختم کر دے رہے ہیں. کبھی اپنے بارے میں تو سوچیں. اپنے ایموشن سے ہٹ کر اپنی لائف کے بارے میں سوچیں کہ کیا آپ یہ جو سارا کچھ اس انسان کے لیے کر رہے ہیں، کیا وہ یہ ڈیزرو کرتا ہے؟ کیوں کر رہے ہیں اس انسان کے لیے سب کچھ؟ کیا آپ نے کبھی کسی اور کے لیے یہ سب کچھ کیا ہے؟ اپنے فیملی والوں کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے. اتنا تو انسان کبھی ان کے لیے بھی نہیں کرتا جتنا آپ ایک اس انسان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. پیسے برباد کیے جا رہے ہیں، مہنگے مہنگے گفٹ دیے جا رہے ہیں، ٹائم لگائے جا رہے ہیں. آپ کو اپنے کریئر کی پرواہ نہیں ہے. آپ نے اپنے کریئر کو ایک سائڈ پہ کر دیا ہے. اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں، اسٹڈی کر رہے ہیں، تو آپ کو اپنی اسٹڈیز کی پرواہ نہیں ہے کہ آپ کے لائف کے کیا گولز ہیں. آپ نے انہیں اچیو کرنا ہے، کچھ لائف میں بننا ہے، آگے بڑھنا ہے. لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ ایک انسان کے پیچھے بے حال ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں. اپنی اسٹڈیز کو انہوں نے چھوڑ دیا ہے. کوئی نشے پر لگ گیا ہے، کوئی سگریٹ پہ لگ گیا ہے، کوئی اپنے آپ کو ایک کمرے میں بند کر لیا، کوئی ڈپریشن میں چلا گیا ہے، کوئی ٹینشن میں چلا گیا ہے، فیملی کی طرف سے لاپرواہ ہو گیا ہے، لوگوں سے ملنا جلنا چھوڑ دیا ہے، سب لوگوں سے وہ کٹ آف ہو گیا ہے. ایک جگہ اپنے آپ کو بند کر کے رکھ لی. کس لیے؟ صرف اس انسان کے لیے کہ وہ توجہ نہیں دے رہا، وہ فکر نہیں کرتا، بات نہیں کر رہا ہم سے، کھانا پینا چھوڑ دیا ہے، ڈپریشن میں چلے گئے ہیں. اپنا سارا کچھ چھوڑ چھاڑ کے بیٹھ گئے اس انسان کے لیے. خود سوچے نا کہ کیا آپ اس کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں، کیا وہ یہ سب ڈیزرو بھی کرتا ہے کہ نہیں؟ اتنا سب کچھ کرنا چاہیے بھی کہ نہیں؟ کیا یہ صحیح آپ صحیح کر رہے ہیں کہ غلط کر رہے ہیں؟ خود سے بیٹھ کر سوچیں یہ سارا کچھ. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہاں آپ بہت زیادہ ایفرٹس لگا رہے ہیں، بہت زیادہ کچھ کر لیا آپ نے اس انسان کے لیے، تو پھر یہ سب کچھ کرنا بند کر دیں. اپنے ایموشنز پہ کنٹرول کرنا سیکھیں. جب تک آپ کا خود پہ کنٹرول نہیں ہوگا، اپنے ایموشنز پہ کنٹرول نہیں ہوگا، تو دوسرا انسان آپ کو فار گرانٹیڈ ہی لے گا نا. کبھی آپ کو کال کرے گا، کبھی نہیں کرے گا، کبھی بات کرے گا، کبھی نہیں کرے گا. اپنے موڈ کے مطابق، اپنے مزاج کے مطابق آپ کو چلائے گا. جب ہم اپنی لائف کا کنٹرول، ریموٹ کنٹرول کسی کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں نا، تو اس کا دل کرتا ہے جیسے ہمیں آن کرتا ہے اور جیسے آف کرتا ہے. اس کا جب دل کرتا ہے جیسے مرضی ہمیں اپنی مرضی کے مطابق چلاتا ہے. تو اس طرح کی حرکتیں کرنا، کسی کے پیچھے بیچ کر جانا، اپنی سیلف رسپیکٹ کی پرواہ نہ کرنا، یہ سب کچھ کرنا بند کر دیں. خود کو کسی قابل بنائیں، اپنی لائف کے گولز کو اچیو کریں. آج آپ اس انسان سے توجہ ہٹائیں گے نا، اپنی توجہ کہیں اور کریں گے، اپنی لائف کے گولز کی طرف کریں گے، اپنی طرف کریں گے، تو دیکھیے گا کہ وہ انسان خود کیسے ٹھیک ہوتا ہے. وہ خود آپ کے پیچھے آئے گا، خود ہی وہ ٹریک پر آ جائے گا. بس آپ کو میری ان باتوں پہ عمل کرنا پڑے گا. تو اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کر دیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا. اللہ حافظ.